पंजाब कॉलेज बाराको इस्लामाबाद का सालाना बॉयज स्पोर्ट्स एंड कल्चरल फेस्टिवल का इनाकाद पाकिस्तान स्वीट होम इस्लामाबाद में मुनक्किद हुआ, जिसमें कॉलेज के तुलबा और दीगर मेहमानों ने भरपूर शिरकत की। पंजाब कॉलेज की इस खूबसूरत तकरीब का आगाज तिलावत कुरान पाक और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। रंगारंग तकरीबात के मेहमान खसूसी साबका डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली वासिक कयूम अब्बासी थे। पंजाब कॉलेज के ज़ेरे एहतमाम होने वाले स्पोर्ट एंड कल्चरल फेस्टिवल में तुलबा ने मुख्तलिफ खेलों में हिस्सा लिया, जिसमें क्रिकेट, वॉलीबॉल, फुटबॉल, 100 मीटर दौड़, 200 मीटर दौड़, रस्साकशी, जीप शो, कल्चरल ड्रेस शो शामिल हैं। पंजाब कॉलेज के स्टूडेंट्स की जानिब से मुख्तलिफ स्टॉल्स भी लगाए गए, जिसमें खाने पीने की अशिया के अलावा दीगर दिलचस्पी का सामान भी मौजूद था। मेहमान खसूसी साबका डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली वासिक कयूम अब्बासी ने स्टूडेंट से खिताब करते हुए कहा कि इस किस्म की तफरीही तकरीबात के इनाकात से न सिर्फ बच्चों के ज़हनों को जला मिलती है, बल्कि मज़ीद इन्हें आगे बढ़ने में मदद मिलती है। असल हार जीत का पता खेल के मैदान में ही चलता है। वासिक कयूम अब्बासी का हक न्यूज़ से बात करते हुए कहना था। जी बिल्कुल, आज पंजाब कॉलेज बाराको कैंपस की तरफ से स्पोर्ट्स कल्चर रखा गया है। स्पोर्ट्स कल्चर ये डे है और इसमें बड़ी कसीर तादाद में मैंने सारे यंगस्टर्स को देखा है, बड़े इंथुसियास्टिकली आए हुए हैं और यहाँ पर अपनी पार्टिसिपेशन शो करना चाह रहे हैं और अपनी अपनी टीम्स के साथ जैसे उनकी आपस में ग्रुप बना हुआ है। और मैं आई एम एंक्शियसली वेटिंग कि जब ये अपनी स्पोर्ट्स करेंगे। इन एक्टिविटीज़ से बच्चों की हेल्दी एक्टिविटीज़ से उनका माइंड साउंड होता है, उनकी बॉडी साउंड होती है और फिर जो परफॉर्मेंस वो एग्ज़ाम में भी देना चाहते हैं, क्लासेस में देना चाहते हैं, वो डिपेंड करती है कि वो ग्राउंड में कैसे सीखते हैं, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट कैसे आता है, फिर उनकी बॉडी कितनी स्ट्रॉन्ग है, कितनी मजबूत है। ये सिर्फ आज नहीं बल्कि इनको थ्रू आउट द लाइफ, थ्रू आउट द कैरियर ये चीज़ें हमेशा फ़ायदे में देती हैं। मेरे नज़दीक तो अगर स्पोर्ट्स नहीं कराएंगे तो ये सब के सब बीमार हो जाएंगे। ये हेल्दी एक्टिविटी नहीं करेंगे तो ये सब सीख के इसको ये क्लास में भी कम टाइम देंगे और ये ज़्यादातर बेड पे टाइम देंगे जो हॉस्पिटल का बेड होता है। क्योंकि आप जब तक स्पोर्ट्स नहीं करते हैं, आप जब तक एक्सर्ट नहीं करते हैं, जब तक आप लोग एक हेल्दी एक्टिविटी का पार्ट नहीं बनते हैं तो आपके मसल स्ट्रॉन्ग नहीं होते, आपकी नर्व स्ट्रॉन्ग नहीं होती है। तो थ्रू आउट द लाइफ आप देखें, अब खान साहब इस एज में भी क्या वो उनकी पर्सनालिटी में जितना करिश्मा है वो सारा स्पोर्ट्स की वजह से है और वो स्पोर्ट्स की वजह से आज तक वो माशाल्लाह अकेले भी पूरे सिस्टम के खिलाफ लड़ रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि वो इतना प्रेशर ले सकते हैं, तो वो स्पोर्ट्समैन ना होते तो कैसे करते हैं। पंजाब कॉलेज बाराको के प्रिंसिपल प्रोफेसर यूसुफ इब्राहिम का हक न्यूज़ से बात करते हुए कहना था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हक न्यूज़ का शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम की कवरेज के लिए तशरीफ़ लाए और ये पंजाब कॉलेज बाराको के ज़ेरे तमाम नवा सालाना बॉयज़ स्पोर्ट्स एंड कल्चरल फेस्टिवल है, जिसमें बच्चों की बड़ी तादाद ने हिस्सा लिया है और ये तकरीबन पूरे वीक पे स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ थी जिनका आज फाइनल है। इससे पहले हमारे बच्चे जो हैं वो वॉलीबॉल और फुटबॉल, क्रिकेट खेल चुके हैं, आज उनके फाइनल्स हैं। तो पंजाब कॉलेज इस बात पे बिलीव रखता है कि बच्चों को बहुत अच्छी निसाबी यानी एकेडमिक एक्टिविटीज़ के साथ साथ उनको गैर निसाबी ये स्पोर्ट्स की सूरत में उनको हम एक्टिविटीज़ प्रोवाइड की जाएँ। लेकिन ये भी मैं बताता चलूँ कि वक्त के साथ साथ ये बात साबित हो चुकी है कि खेल और किताब ये दोनों ही बच्चे की शख्सियत को बनाने में इक्वली रोल प्ले करती हैं, बल्कि ये इनको हम कहें कि ये एजुकेशन ही है तो इसमें कोई बेजा नहीं। तो मैं एज एजुकेशनिस्ट समझता हूँ कि बच्चे का ये बुनियादी हक है कि उसको प्ले ग्राउंड के साथ, लॉन्स के साथ, खेल के साथ जोड़ा जाए और ये स्पोर्ट्स हैं जो बच्चे की शख्सियत के अंदर स्ट्रेंथ लाते हैं, डिसिप्लिन लाते हैं, स्ट्रेंथ लाते हैं। तो इसके साथ साथ मैं समझता हूँ ज़िंदगी के हवाले से उनका जो आउटलुक है वो भी आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होता जाता है, उनमें पॉजिटिविटी आती है, उनमें क़ुव्वत बर्दाश्त पैदा होती है और हार और जीत दोनों सूरतों को वो अपने ज़िंदगी में शामिल करने की सख्त पैदा कर लेता है। अभी सुबह भी बात हो रही थी कि जीत के बाद आमतौर पे लोग आपे से बाहर हो जाते हैं और ये खेल का मैदान है जो उन्हें सिखाता है कि जीत के बाद कैसा बिहेव होना चाहिए और हारने के बाद
कैसा शो करना चाहिए। ये खेल का मैदान सिखा सकता है, किताब या कह लीजिए कि क्लासरूम नहीं सिखा सकता। तो बुनियादी मकसद यही था कि बच्चों को हम निकाला जाए और इनको खेल से जोड़ दिया जाए, कि मैदान से जोड़ दिया जाए। तो खेल के साथ साथ हमने जो पाकिस्तानियत है, यानी पाकिस्तान से मोहब्बत जो है, वो भी आज देखेंगे कि बच्चे मुख्तलिफ़ सूबों का कल्चर पेश करेंगे और उस कल्चर में अपने वतन से मोहब्बत पूरी तरह से जलवागर होगी। तो आज का जो फेस्टिवल है बहुत बड़ी एक्टिविटी है, इसमें मेरी पूरी टीम की एनर्जी है और लो स्टाफ से लेके फैकल्टी, क्लास इंचार्ज और हाउस इंचार्ज सबका इक्वली रोल प्ले है और तभी जाके आज का ये यानी जो इवेंट है वो कामयाबी से हमकिनार हुआ है। देखिए, ये वो हस्तियां हैं जिन्होंने वतन अज़ीज़ के लिए कुर्बानियाँ दी हैं मुख्तलिफ़ महाज़ों पे। तो मैं समझता हूँ कि हमारे नौजवानों को पता होना चाहिए कि मेजर अज़ीज़ भट्टी कौन था, उन्हें पता होना चाहिए कि मेजर तुफ़ैल शहीद कौन है। इसी तरह से 8 शहदा के नाम पे हमने मुख्तलिफ़ हाउसेस को नॉमिनेट किया, मंसूब किया, ताकि इस बहाने से कम वो अपने शहदा का नाम तो जान सकें, उनकी कुर्बानियों से आगाह हो सकें और उनसे उनकी मोहब्बत जो है वो पैदा हो। तो ये एक तरह से कह लीजिए शौरी तौर पे हमने किया है कि आज का बच्चा जो है वो बहुत सारी चीज़ों से वो बेचारा ला इल्म होता है और कतई तौर पे उसको नहीं बन। तो हमने देखिए सुबह से लेके इन शहदा के नाम कोई 20 मरतबा पुकारे गए हैं। तो आज जो 600-700 बच्चा आपके प्ले ग्राउंड में नज़र आ रहा है, उनको फीड हो चुका है, इनके नाम जो हैं उनकी समातों में पेवस्त हो गए हैं। वो ज़रूर इनके बारे में देखेंगे, मज़ीद पढ़ेंगे और मज़ीद जानेंगे और उनके अंदर भी इसी तरह का वतन से मोहब्बत और जज्बा जो जिहाद है वो उभरेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम शाकिर अवान है, साबिक़ जनरल काउंसलर भी हूँ और राइटर भी हूँ और एजुकेशन से भी मेरा ताल्लुक़ रहा है एयर फोर्स से रिटायरमेंट के बाद। तो मैं आज के इस प्रोग्राम के हवाले से ये कहूँगा कि पंजाब कॉलेज बाराकू हमारे इलाके में एक ऐसा तालीम व तरबियत का अदारा है जहाँ से हमारे मुस्तक़बल के नौनिहाल जो हैं वो तालीम व तरबियत हासिल कर रहे हैं। और यहाँ आज इनका स्पोर्ट्स गाला है और तालीम से मतलब सिर्फ यही नहीं होता कि आप डिग्री ले लें या आप जो है ना वो किताबें रटा लगा के अपनी डिग्री सर्टिफिकेट ले लें। असल मतलब जो तालीम का होता है वो आपकी तालीम व तरबियत है कि आपकी ऐसी अच्छे इदारे जो होते हैं वो इस तरह की तरबियत करते हैं कि जो हमारे मुस्तक़बल के नौनिहाल हैं वो एक कामयाब ज़िंदगी गुजारते हैं। कामयाब ज़िंदगी से मुराद ये है कि ऐसा इंसान, इस तरह के शहरी जो ना सिर्फ अपनी ज़ात के लिए, अपने इलाके के लिए, अपने मुल्क के लिए वो मुफीद शहरी हूँ। तो ऐसे ही तालीम तरबियत का एक अदारा जो है हमारे इलाके में मेरा ताल्लुक़ चूँकि करलोड़ से है और हमारे नज़दीक ये पंजाब कॉलेज बाराकू का इनेकाद हुआ है, हमारे लिए बड़ी खुशी है, हमें बड़ा इससे फ़ायदा है। हमारे बच्चे और बच्चियाँ बहुत सारे यहाँ पर तालीम हासिल कर रहे हैं। जी देखें, जो अच्छी कौमें होती हैं हमेशा अपने शोधा को याद करते हैं, इसलिए कि शोधा की बड़ी कुर्बानियाँ होती हैं। ये इतना कोई आसान काम नहीं होता जो अपनी जान, अपनी ज़िंदगी, अपने मुल्क और मिल्लत के लिए कुर्बान कर देते हैं। ये बड़े एजाज़ की बात है उनके लिए और हमें उनको याद करना चाहिए। और यही एक पंजाब कॉलेज की ये खूबी भी है, ये अपने मुल्क के शोधा को, जिस तरह आपने देखा है कि सरवर, इस तरह दूसरे नाम भी लालक जान, और ये जो नाम लिखे हैं अपने शुदा के हवाले से, तो ये बहुत अच्छी बात है और मैं इसको बहुत अप्रिशिएट करता हूँ। अच्छे इदारे, अच्छे असातिज़ा और अच्छे लोग जो होते हैं वो अपने शुदा को हमेशा याद रखते हैं, उनकी कुर्बानियों को याद करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंजाब कॉलेज बाराकू कैंपस के ज़ेरे तमाम आज का ये स्पोर्ट्स एंड कल्चरल फेस्टिवल है और जैसे कि बड़ा मशहूर एक इंग्लिश का मैक्सिम है कि अ साउंड बॉडी कीप्स अ साउंड माइंड। तो उस चीज़ को ज़हन में रख के हम करिकुलर एक्टिविटीज़ जो हैं उसके साथ साथ को करिकुलर एक्टिविटीज़ पर भी भरपूर तवज्जो दे रहे हैं बच्चों के। और आज का ये जो मेला है स्पोर्ट्स है, ये इसका एक मज़हर है। बाकी हमारे जो हाउसेज़ हैं वो हमने इन बच्चों को 8 हाउसेज़ में तकसीम किया है और हाउसेज़ के नाम जो हैं वो हमारे जो जितने भी निशान हैदर वाले जो शहदा हैं वो उनके नामों पे हैं।
اس سے تو ایک اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے شہداء ہیں جنہوں نے وطن کے لیے جان قربان کی، ان کی جو قربانی ہے اس کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ دوسرا، بچوں کے اندر ایک جو پیٹریاٹک فیلنگ ہے وہ آتی ہے، اور وطن سے محبت جو ہے وہ مزید بڑھتی ہے جب وہ اپنے ان ہیروز کے بارے میں سنتے ہیں یا ان کے نام ان کے ہاؤسز کے نام ہوتے ہیں، تو اس سے ایک اندر ان کے جو ہے نا جذبہ حب الوطنی یہ بہت اچھی طرح سے پیدا ہوتا ہے۔ تو ایک تو یہ اس کا جو سلسلہ تھا۔ دوسرا، اوورآل انوائرمنٹ، بچہ جب اسپورٹس میں آتا ہے تو وہ کوآرڈینیشن سیکھتا ہے، وہ ٹیم ورک سیکھتا ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو نارملی کلاس روم کے اندر تھوڑی سکھانی مشکل ہوتی ہیں، تو میدان ان چیزوں کو سکھاتے ہیں۔ تو کچھ باتیں ہیں جو ہم کلاس روم میں سکھاتے ہیں اور کچھ چیزیں ہیں جو ہم گراؤنڈز میں بچوں کو سکھاتے ہیں۔ تو یہ ایک بہترین سا کمبینیشن ہوتا ہے جس سے بچہ جو ہے وہ زندگی کے تمام شعبوں میں آگے بڑھتا ہے۔ بچوں کی آج کل کے جو ہمارے بچے ہیں ماشاءاللہ پڑھائی میں بھی ٹھیک ہیں، لیکن جو سپورٹس ایکٹیویٹیز ہیں وہ اس کے لیے بھی ان کی جو ایکسائٹمنٹ ہے وہ بڑی دیدنی ہوتی ہے۔ جب ان کو کہا جاتا ہے، بس ان کو ایک دفعہ بتانے والی بات ہوتی ہے کہ جی آپ نے یہ رول پلے کرنا ہے اس سپورٹس میں، تو یہ ماشاءاللہ ایک سے زائد بچے کسی ایک ایکٹیویٹی کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ تو سپورٹس ایکٹیویٹی کے لیے بچوں کی جو ایکسائٹمنٹ ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ پنجاب کالج بارہ کو اسپورٹ اینڈ کلچرل فیسٹیول کے طلباء نے بھی حق نیوز سے خصوصی بات کی۔ میرا نام ہے حمزہ لطیف، تو میں نے راشد مناز میں کمپٹیشن میں لیا حصہ، اور کرکٹ میچ میں بیٹسمین کے لیے، اور بہت اچھا لگ رہا ہے اسپورٹس میں آ کے۔ بہت جو ایکسپیکٹیشن کی تھی کالج سے اس سے کہیں زیادہ ادھر آ کے پتہ لگا ہے، صرف اسٹڈی نہیں، اسپورٹس کا میدان بھی انسان کا جذبہ بڑھتا ہے۔ جی، میرا نام حزب اللہ ہے، میں B0321 پری میڈیکل سیکنڈ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں، اور میں نے ہمارے ہاؤس کا نام کیپٹن محمد سرور ہے، جس کے ریپریزنٹر سر اورنگزیب صاحب ہیں جو ہمیں انگلش پڑھاتے ہیں۔ ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے، ہم نے پارٹیسپیٹ کیا، اس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ جب ہار جاتے ہو تو آپ کیسے فیس کرتے ہو، اور جب جیت جاتے ہو تو آپ کا حوصلہ بڑھتا ہے، اور ہار جاتے ہو تو آپ کا تب بھی حوصلہ بڑھتا ہے۔ اور ہم نے ابھی فٹ بال اور والی بال کیے، فٹ بال اور والی بال میں ہم جیتے ہیں، اور کرکٹ میں ہم ہار گئے۔ ابھی اور بھی میچز ہیں جو کہ ابھی رہتے ہیں اور ابھی ہم بنائیں گے۔ جی بالکل ہونا چاہیے، ہمارے کالج جو ہے ہر سال یہ ایونٹ منعقد کرتا ہے سپورٹس کا، اور بھی ایونٹس ہوتے ہیں ہمارے، اس میں صرف پڑھائی نہیں ہوتی، ذہنی نشو و نما بھی ہونا چاہیے۔ صرف پڑھائی انسان کو دماغی توازن بھی خراب کر سکتی ہے، لیکن ساتھ میں اگر یہ ذہنی نشو و نما ہوگی اور سپورٹس ہوگا، یہ ہوگا، تو ہمیں اور حوصلہ ملے گا۔ اور میرا نام بلال احمد ہے، میں آئی کام کا اسٹوڈنٹ ہوں پارٹ 2 کا، تو یہ میں راشد منہاز ہاؤس کو وہ کر رہا ہوں۔ تو یہ اسپورٹس فیسٹیول میں میری بھی ابھی 3 لیگ ریس ہونے والی ہے، تو اس کے لیے بھی مجھے محنت کی ہے کافی ٹرائی، تو بہت دل لگا کے کھیلنا پڑے گا۔ بہت اچھا لگ رہا ہے یہاں پہ، ہمارا یہ ویسے لاسٹ ایئر ہے تو ہم مس کریں گے اس کو اپنی ساری لائف میں، یہ ہمیشہ یاد رہے گا۔ پچھلے سال بھی ہمارا اسی طرح یہی ڈے تھا، تو بہت اس کو بھی ابھی تک وہ دوبارہ وہی والی فیلنگز آ رہی ہیں۔ اسپورٹس میں ہم فٹ بال میں تھے تو اس میں بھی کھیلا ہے، اور ابھی 3 لیگ ریس ہوا ہے ہماری کچھ لمحے بعد۔ میں یہ اسیب صاحب نام ہے میرا، اور میں سوار حسین ہاؤس کو سپورٹ کر رہا ہوں، مطلب اس کی طرف سے کھیل بھی رہا ہوں، ٹھیک ہے، اور اسی میں پارٹیسپیٹ کر رہا ہوں۔ اچھا لگتا ہے، کافی انرجیٹک ہوتا ہے بندہ، اور یہ ہونے چاہیے، یہ ایک یادیں بھی بن جاتی ہیں، بندہ فزیکل بھی تھوڑا سا اپنے آپ کو گرو کرتا ہے، اور کافی اچھے یہ جو ایونٹس ہوتے ہیں مزہ آتا ہے۔ السلام علیکم، میرا نام سکلین حیدر ہے، میرا جو ہاؤس ہے اس کا نام کرنا شیر خان ہے۔ تو جو اسپورٹس ہو رہے ہیں بہت اچھا ہو رہے ہیں۔ پہلے جیپ شو ہوا بہت اچھا گیا، اس کے بعد رننگ ہوئی، اور 100 میٹر ہوئی، پھر 300 میٹر ہوئی، بہت زبردست گئی۔ پہلے 100 میٹر میں ایک ہمارا لڑکا تھا، اور 300 میٹر میں لڑکا ایک تھا، تو میں نے والی بال میں لیا تھا، سیمی فائنل تک ہے، پھر ادھر سے آ گیا۔ میرا نام عبدالرحمان ہے، میں پارٹ 1 B0122 کا اسٹوڈنٹ ہوں، اور میں حوالدار للک جان ہاؤس کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں۔ آج میں اس اسپورٹس اینڈ کلچر فیسٹیول میں نے 3 لیگ ریس میں حصہ لیا ہے، اور اس سے مجھے جو بڑی بات سیکھنے کو ملی ہے، سب سے پہلے کوآرڈینیشن، اس کے علاوہ حوصلہ افزائی، یہ جو ضروری ہے بہت، فزیکل ایکٹیویٹی، اس کے لیے ویسے تو ہوتی رہتی ہے، لیکن یہ ایک کہہ لیں آپ کے
ایک خوبصورت ایونٹ ہے، اس میں حصہ جتنا حصہ لیں گے اتنا آپ کو فائدہ ہے جی۔ وہ نشان حیدر ان کے شہید ہیں ہمارے 1975 کی جنگ میں، 65 کی جنگ میں اور بڑے بہادری کی ہم نے ان کی باتیں سنی ہیں، ان سے سیکھا بھی بہت کچھ ہے۔ اللہ ہمیں بھی ان جیسی موت نصیب فرمائے۔ ایک اتنے بڑے نام کو ریپرزینٹ کرنا بڑے آنر کی بات ہے، اور یہ اس کے ساتھ انصاف بھی کرنا چاہیے، اس کی عزت کریں، اس کے لیے جو کر سکتے ہیں وہ کریں اور اپنے ملک کے ساتھ حب الوطنی کریں۔ سر السلام علیکم، سب سے پہلے میرا نام مبشر ہے اور میں کیپٹن محمد سرور ہاؤس کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں، جس کے کوچ ہیں وہ سر اورنگزیب صاحب۔ اور اس اسپورٹس فیسٹیول کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ یہ ایک پرائیویٹ ادارے میں اسپورٹس فیسٹیول ہو رہا ہے، لیکن ایسا لگتا نہیں، ایسے لگتا ہے کوئی انٹرنیشنل لیول پہ یہ اسپورٹ فیسٹیول ہو رہا ہے، اور اس سے ہمارے حوصلے بہت بلند ہو رہے ہیں۔ ہمیں پہلے ہی بتا دیا گیا کہ ہار اور جیت اس میں کچھ نہیں ہے، اس میں آپ کا حوصلہ دیکھا جاتا ہے اور آپ کا حوصلہ بڑھایا جاتا ہے، نہ کہ ہارنے سے آپ کا حوصلہ کم کیا جاتا ہے، اور جیتنے سے تو آپ کو پتہ ہے حوصلہ بڑھتا ہی ہے۔ لیکن ادھر میں تو کہتا ہوں، میں سب سے پہلے پروفیسر محمد یوسف ابراہیم صاحب جو ہمارے پرنسپل صاحب ہیں، ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور تمام کالجز کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے یہ اسپورٹ فیسٹیول رکھا ہے۔ اور آج تک میں نے کسی اسپورٹ میں حصہ نہیں لیا تھا، لیکن اس دفعہ میں نے لیا، کیونکہ میں نے اس دفعہ فٹ بال میں لیا تھا، جس کی وجہ سے الحمدللہ سے ہم فائنل جیت بھی گئے تھے، اور والی بال کا بھی فائنل ہم جیت گئے تھے۔ کیپٹن محمد سرور یہ ہمارے ایک عظیم سپاہی، ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، بہت ہی عظیم سپاہی تھے، جنہوں نے اپنی اس ملک و ملت کے لیے اپنی جان قربان کر دی اور اپنے جان کا نذرانہ پیش کر دیا، اور ہمیں یہ سکھایا کہ کبھی جھکنا نہیں ہے، ہمیشہ آگے بڑھنا ہے۔ سر جی، میں اپنے شہداء کے لیے سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ ہمارے شہداء جو ہیں وہ اس دنیا سے تو چلے گئے، لیکن ہمارے دلوں میں زندہ، اور ہمیشہ ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے، اور ہم ان کا بہت بہت شکر گزار ہیں جن کی وجہ سے آج یہ ملک سلامت ہے۔ اس موقع پر جیتنے والے کھلاڑیوں میں انفرادی طور پر، جبکہ سیکنڈ اپ میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے اسٹوڈنٹس میں بھی میڈل تقسیم کیے گئے۔ اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے مینیجر ڈائریکٹر آفتاب رانا تھے۔ اس کے علاوہ پنجاب کالج بارہکو کے پروجیکٹ ڈائریکٹر محمد ساجد قریشی نے خصوصی شرکت کی۔ کالج کے پرنسپل پروفیسر یوسف ابراہیم نے مہمانان اعزاز حافظ محمد اقبال، ایڈیٹر روزنامہ پروفیسر بدر منیر شاہد، پرنسپل پنجاب کالج G9 ملک شوکت اقبال، ڈائریکٹر پنجاب کالج تلا گنگ چودھری ناصر امین، محمد رضوان، میڈیا کوآرڈینیٹر PTI پروفیسر ستل حسن، پروفیسر محمد کوسا، شاکر اعوان اور دیگر مہمانوں کا شرکت پر شکریہ ادا کیا۔ پرنسپل پروفیسر یوسف ابراہیم نے میڈیا ارکان کی شرکت اور پاکستان سویٹ ہوم کے چیئرمین زمرد خان اور ان کی انتظامیہ کا شکریہ بھی ادا کیا۔ اس سال کے ونر شبیر شریف ہاؤس اور رنر اپ میجر عزیز بھٹی ہاؤس کو جرنل ٹرافیاں ایوارڈ کی۔ پروگرامنگ کے آخر میں ایونٹ انچارج، ہاؤس انچارجز، سپورٹ آفیشلز، اساتذہ اور ایڈمن کو سوئنز اور دیگر سٹاف کو کیش پرائز دیے گئے۔ پرنسپل پنجاب کالج بارہ کو پروفیسر یوسف ابراہیم نے شاندار اور کامیاب اسپورٹ فیسٹیول پر پوری ٹیم کو مبارکباد دی۔